वबा का फैलाव दिन ब दिन संगीन। 82वें रोज लाहौर में कोरोना से मजीद 12 अमवात, 24 घंटों में 724 केसेस, मुसद्दका मरीज 15,234। तशवीशनाक मरीजों की तादाद में भी इजाफा। हॉस्पिटल में दाखिल 55 वेंटिलेटर्स पर मुंतकिल। YDA लाहौर जनरल हॉस्पिटल के सदर डॉक्टर इमार यूसुफ, सूबाई वजीर अंसर मजीद, रुकन असम्बली मियां नबीद भी कोरोना का शिकार। सिटी ट्रैफिक पुलिस के इंचार्ज प्रोटोकॉल अफसर समेत 6 अफसरान और एहलकार भी मर्ज में मुब्तला। FIA के 11 अफसरान और एहलकारों में भी वायरस की तस्दीक। कोरोना वायरस तेजी से जाने लेने लगा। सर्विसेज अस्पताल के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर मसूद कोरोना के बायस खालिक हकीकी से जा मिले। जोनल एडमिनिस्ट्रेटर दरबार हजरत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह सिकंदर जुल्करनैन खिची भी कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए। कौम की खिदमत करते हुए एक ही खानदान के 6 अफराद कोरोना का शिकार। डेप्यूटी सेक्रेटरी हेल्थ अब्दुल्ला न्यासी, AC उसामा न्याजी समेत फैमिली के 5 अफराद सरकारी ड्यूटी के दौरान कोरोना का शिकार। कोरोना के खिलाफ जंग में अहम किरदार के हामिल अब्दुल्ला न्यासी 2 माह से सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ के हमराह ऑपरेशन चला रहे थे। जल्द सेहतियाब होकर दोबारा कौम की खिदमत करूंगा, अब्दुल्ला न्याजी का असर। पंजाब ने कोरोना से मुतल्लिक SOPs पर अमल दरामद के लिए सख्त इकदाम का फैसला। कोरोना से बचाव के लिए SOPs की खिलाफ वर्जी पर जुर्मानों की बाकायदा मंजूरी। मास्क न पहनने पर 500 रुपए और पब्लिक मुकामात पर थूकने पर भी 500 रुपए जुर्माना होगा। SOPs की खिलाफ वर्जी पर आम आवाम को भी जुर्माने किए जाएंगे। कमर्शियल एरियाज में सोशल डिस्टेंसिंग न करने पर PTO और DC ने कार्रवाई के लिए 8 मुश्तरका टीमें तश्कील दे दी। कोरोना वबा से लड़ने के लिए गैर लचकदार पॉलिसी। पुलिस, जिला हुकूमत और हेल्थ टीमों को एक्शन का हुक्म। SOPs की खिलाफ वर्जी पर बाजारों और दुकानों को बंद करने के लिए कार्रवाई का हुक्म। मास्क न पहनने वाले मोटरसाइकिल कार सवारों के खिलाफ जुर्माने। मास्क की पाबंदी न कराने वाले पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ भी कार्रवाई का ऐलान। सीनियर वजीर पंजाब अब्दुल अलीम खान की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी के इजलास में शहरियों को सख्ती से SOPs पर अमल दरामद की हिदायत। सूबाई वजीर सनत और तिजारत मियां असलम इकबाल का आज से मार्केट के अचानक दौरों का ऐलान। कहा SOPs की खिलाफ वर्जी पर किसी एक दुकान को नहीं, पूरा बाजार बंद किया जाएगा। दुकानों का वक्त सुबह 9 से लेकर शाम 7 बजे तक है। शाम 7 बजे के बाद कोई कारोबार नहीं होगा। मार्केट में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराएंगे। मियां असलम इकबाल ने कहा कि दुकानदार स्टाफ के लिए मास्क पहनना लाजमी होगा। SOPs की खिलाफ वर्जी पर मार्केट्स बंद करवाने के फैसले पर ताजिर रहमान नई मीर का सख्त रद्द-ए-अमल। फैसला मंतक के खिलाफ करार, बोले फिर से मार्केट्स बंद करवाना हुकूमत की शिकस्त है। आज मार्केट, कल ट्रांसपोर्ट और फिर पूरा मुल्क बंद करवाएंगे क्या? लाहौरियों के लिए बड़ी खबर। PHA को आज से पार्क को खोलने की बाकायदा इजाजत। DG PHA कहते हैं पार्क में बच्चों के झूले और खेलने के मुकामात बंद रहेंगे। पार्क में मास्क और ग्लव्स का इस्तेमाल लाजमी, इसके बगैर एंट्री नहीं हो सकेगी। अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट पर जुज़वी फ़ज़ाई ऑपरेशन। आज आने और जाने वाली 10 परवाजें ऑपरेट। कतर एयरवेज की परवाज 200 मुसाफिरों को लेकर लाहौर पहुंच गई। कोरोना वबा कीमती जाने, कारोबार ही नहीं तरक्याती मंसूबे भी निगल गए। नए माली साल में कई मंसूबों पर फंड्स में कमी का फैसला। साफ पानी मंसूबा, वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन और आब पाक अथॉरिटी पर निस्बतन कम रकम मख्सस करने की तजवीज़। वासा को सालाना सब्सिडी में भी कमी करने की मंसूबा बंदी कर ली गई। मुख्तलिफ इलाकों में पेट्रोल की किल्लत। जोहर टाउन, इकबाल टाउन, मुल्तान रोड, ठोकर न्याज़बेग, ताजपुरा स्कीम और लालपुल के इलाके में कई पंप बंद। शहरी ईंधन के लिए खार हो गए। डीलर्स के मुताबिक पेट्रोलियम कंपनीज 20 रोज के स्टॉक की पाबंद। सख्त मॉनिटरिंग न होने पर वजारत पेट्रोलियम जिम्मेदार करार। रिंग मार्केट की मुंतकिली के लिए तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। इंतजामिया की भारी मशीनरी के साथ कार्रवाई। दुकानदारों की जानिब से सख्त मुजाहमत, पथराव और तशद्दुद से 6 सरकारी एहलकार जख्मी हो गए। मुताबिक गाड़ियों के शीशे भी टूट गए। आर्जी तातुल के बाद सरकारी अराजी पर तामीरात की मिसमारी के लिए ऑपरेशन जारी।
پولٹری ٹریڈرز کا سرکاری نرخوں پر مرغی فروخت کرنے سے انکار، دباؤ کی صورت میں کاروبار بند کرنے کی دھمکی، قیمت کے تعین کے لیے ہائی کورٹ جانے کا اعلان، شہر میں 10ویں روز بھی سرکاری ریٹ کا تماشا، ٹریڈرز اور ریٹیلرز کی منمانی قیمت کی وصولی، مرغی کا گوشت 260 کی بجائے 350 روپے کلو تک فروخت ہونے لگا۔ سوری ناردرن گیس کمپنی لاہور ریجن کی ٹاسک فورس کی گیس چوروں کے خلاف کارروائی، ٹاسک فورس نے ملتان روڈ میں 14 گھروں میں گیس چوری پکڑ لی، سپلائی لائن سے بائی پاس نکال کر غیر قانونی نیٹ ورک بچھایا گیا تھا، کمپنی کو بھاری نقصان پہنچانے پر گیس چوروں کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ کورونا کی طرح اے ٹی ایم سکینڈل کے متاثرین بھی بڑھنے لگے، جدید نوسرباز شہری اقبال کے اے ٹی ایم سے 80,000 لے اڑے، ایف آئی اے کو شکایت کا اندراج، کارروائی کا انتظار، ایک ماہ میں 100 متاثرہ شہریوں نے وفاقی ایجنسی سے رجوع کیا۔ لاک ڈاؤن کے دوران شہر بھر میں پولیس کی پیٹرولنگ ناکام، شہری گھروں میں بھی غیر محفوظ، جوہر ٹاؤن B1 بلاک میں تاجر کے گھر پر نامعلوم افراد کی فائرنگ، متاثرہ شہری کا کہنا ہے مقدمہ درج کرنا تو دور کی بات ہے، پولیس نے تاحال درخواست بھی وصول نہیں کی۔ پنجاب پولیس میں افسران کے تبادلے، آئی جی پنجاب شعیب دستگیر نے 15 ڈی ایس پیز کے تقرر و تبادلوں کے احکامات جاری کر دیے، ذوالفقار علی بٹ کو ایس ڈی پی او ٹاؤن شپ، میاں حسن عزیز کو ایس ڈی پی او ماڈل ٹاؤن تعینات کر دیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا پنجاب کی ماتحت عدالتوں کو یکم جنوری سے قبل دائر فیملی اور سول مقدمات نمٹانے کا حکم، سیشن عدالتوں میں بھی یکم جنوری سے قبل دائر کی گئی نظر ثانی کی درخواستوں کو 6 ہفتوں کے اندر نمٹایا جائے، ڈی جی ڈسٹرکٹ جوڈیشری نے پنجاب کے تمام سیشن ججز کو مراسلہ جاری کر دیا۔ ضلع شہری میں پسند کی شادی پر ہنگامہ، بیٹی اور بہو کو گھر لے جانے کے لیے لڑکی اور لڑکے والے آمنے سامنے آ گئے، پولیس نے فریقین کے درمیان کھینچوتانی اور مار کٹائی ختم کروائی۔ اسکینڈل کوئن فلم سٹار میرا کا نیا تنازع، اداکارہ کے گھر کی دعوے دار خاتون کی درخواست پر سول کورٹ میں سماعت، میرا کی عدالت میں پیشی، آئندہ سماعت پر دلائل کے لیے وکلا کو طلب کر لیا گیا۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس آج مقامی ہوٹل میں شروع ہوگا، اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی ارکان کو کورونا ایس او پیز کے تحت اجلاس میں شرکت کی ہدایت، اجلاس میں قبل اسمبلی ملازمین کے تشخیصی ٹیسٹ، اعلیٰ افسران سمیت کئی ملازمین کی رپورٹ مثبت نکلی۔ ادھر پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ نے پرائیویٹ ہوٹل میں اجلاس کے لیے محکمہ خزانہ سے 66 لاکھ روپے مانگ لیے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا ایم پی اے خواجہ عمران نذیر کو ٹیلی فون، ماڈل ٹاؤن میں پولیس کی جانب سے لیگی ایم پی اے سے بدتمیزی کی مذمت، مسلم لیگ نون کے صدر کا حکومتی مظالم کے خلاف اظہار یکجہتی پر پارٹی ورکرز کو خراج تحسین پیش۔ نیب سے فرار، ہائی کورٹ میں ریلیف کے لیے پیش، شہباز شریف سیاسی کارکنان کے لیے غیر سیاسی مثالیں قائم کر رہے ہیں، وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کی سابق وزیر اعلیٰ پر سخت تنقید، بولے آل شریف سوال گندم اور جواب چنا کی گمراہ کن پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ مسلم لیگ نون پنجاب کی ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس، پنجاب اسمبلی بجٹ اجلاس میں حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے حکمت عملی طے، اجلاس میں شہباز شریف کی رہائش گاہ پر نیب کے چھاپے کے خلاف قرارداد منظور، ایم پی اے شوکت منظور چیمہ، عاطف مزاری اور شاہین رضا کے انتقال پر اظہار افسوس۔ وزیر ہوا بازی غلام سرور خان کا کہنا ہے کہ طیارہ حادثے پر وزیر اعظم نے استعفیٰ مانگا، نہ ہی میں نے پیشکش کی ہے، طیارہ حادثے کی ابتدائی رپورٹ 22 جون تک پبلک کر دی جائے گی، مکمل رپورٹ 6 ماہ میں تیار ہوگی، کہا ماضی میں ہونے والے طیارہ حادثات کی بھی تحقیقات کروائی جائیں گی۔ بلدیاتی ایکٹ 2019 کے مکمل نفاذ کے لیے 12 رکنی کمیٹی کا قیام عمل میں آ گیا، ایڈیشنل چیف سیکرٹری کمیٹی کے کنوینئر مقرر، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ، سیکرٹری ہاؤسنگ، سیکرٹری قانون اور کمشنر لاہور کمیٹی میں شامل، محکمہ بلدیات نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وزیر صحت پنجاب کورونا کے علاج کے لیے نتائج پر مطمئن، پنجاب حکومت کا انجیکشن بنانے والی کمپنی کے ساتھ قیمت پر اتفاق، وزیر صحت پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں کورونا مریضوں کے لیے ادویات
प्लाज्मा थेरेपी, आईसीयूएस, एचडीबीओस और दीगर तिबी सहूलियात का जायजा भी लिया गया। मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस में ऑनलाइन क्लासेस का आगाज। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में ई लर्निंग से मुतालिक इजलास में VCUHS प्रोफेसर जावेद अकरम का तलबा के 4 माह क्लासेस के लिए यूनिवर्सिटी एहसास प्रोग्राम के तहत तलबा को एंड्रॉयड टैबलेट फराहम करेगी। FPCCI की कायमा कमेटी ब्राय बैंकिंग का वीडियो लिंक इजलास। चेयरपर्सन लुबना हयात की ज़ेर सदारत इजलास में रीजनल चेयरमैन डॉक्टर अरशद, विमेन चैम्बर की फाउंडर सदर डॉक्टर शैला जावेद अकरम समेत दीगर की शिरकत। शुरका का कोरोना के सबब मुआशी नुकसान से मुतासरा जिंदगी पर तबादला ख्याल। विफाकी बजट 2020-21 12 जून को मुतवक्के है। सदर लाहौर चैम्बर इरफान इकबाल शेख ने विफाकी हुकूमत से रवां साल बिजनेस फ्रेंडली बजट देने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं कोरोना के बाईस साल 2020 मुल्की मईशती तारीख का बदतरीन साल साबित हुआ है। विफाकी हुकूमत SME सेक्टर के लिए 50 लाख तक बगैर सूद कर्जा देने का ऐलान करे। तैयारा हादसे में शहीद होने वाली एयर होस्टेस आसिमा शहजादी की मैयत लाहौर एयरपोर्ट पर पहुंच गई। PIA के अफसरान और कारकुनान ने एयरपोर्ट पर नमाज जनाजा अदा की। शहीद आसिमा शहजादी का जस्दे खाकी उनके आबाई शहर गुजरांवाला ले जाया जाएगा, जहां उनकी तदफीन की जाएगी। जस्टिस रिटायर्ड मियां गुलाम अहमद मरहूम की अहलिया और डायरेक्टर एंटी करप्शन लाहौर रीजन डॉक्टर अहमद अफनान की वालिदा की नमाज जनाजा जुडिशल एम्प्लॉयर्स कोऑपरेटिव कॉलोनी फेज 1 में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली अहम शख्सियात ने शिरकत की। MNA शाइस्ता परवेज मलिक की लीगी रहनुमा हाजी इसहाक के घर आमद। सदर मुस्लिम लीग नून शोबा ख्वातीन विंग शाइस्ता परवेज मलिक ने हाजी इसहाक के वालिद की वफात पर इजहार तासियत किया। फोर्स कमांडर एंटी नारकोटिक्स पंजाब राशिद मिन्हास का वफ्द के हमरा पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी का दौरा। फोर्स कमांडर ANF और दीगर अफसरान को COO मोहम्मद कामरान खान ने ब्रीफिंग दी। वफ्द ने सेफ सिटी मंसूबे में मॉडर्न टेक्नोलॉजी और तरबियत के मेयार को सराहा। दरिया रावी में रेस्क्यू इमरजेंसी सर्विसेज की मॉक एक्सरसाइज का इनेकाद। हंगामी मशकों में 100 रेस्क्यूअर्स और 11 बोट्स की शिरकत। तरबियती मशकों के दौरान नागहानी की सूरत, दरियाई इलाकों में मशीनरी और अमले की फिटनेस का जायजा लिया गया। और अलहमरा में यंग आर्टिस्ट नुमाइश की तैयारियां मुकम्मल। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलहमरा का आर्ट गैलरी का दौरा, आवेजा फनपारों का जायजा लिया और नौजवान मुसव्विरों के काम को भी खूब सराहा।